बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, पाकिस्तान में निजकारी का अमल हमेशा जारी रहता है। मुख्तलिफ़ महकमों की निजकारी जो है वो होती रहती है, लेकिन मौजूदा हुकूमत के दौर में सेहत और तालीम में जो निजकारी की गई है, शायद इसकी मिसाल पहले नहीं मिलती। इस वक्त अगर हम महकमा सेहत ख़ास तौर पर BHUs पर काम करने वाले जो लोग हैं वो सरापा एहतजाज हैं, क्योंकि मुख्तलिफ़ BHU जो कि पंजाब में मुख्तलिफ़ अज़ला में मौजूद हैं, कस्बों में, दूर दराज इलाकों में वो चल रहे हैं, तो उनकी निजकारी का एक मनसूबा वो ज़ेर गौर है। इसके साथ साथ स्कूलों की निजकारी अब तो बल्कि इसमें दूसरा फेज़ शुरू हो चुका है। इससे पहले प्राइमरी तक जो स्कूल थे और जहाँ पर बताया गया कि वहाँ जो स्टूडेंट्स हैं उनकी भी तादाद कम है, टीचर्स की तादाद कम है, तो उनको निजी शोबे के हवाले किया गया। अब इस पर तो बहस हो सकती है कि ये अमल दुरुस्त है या नहीं, लेकिन एक बात तय है कि अगर ये ऑर्गेनिक तरीके से ये मामला चल रहा है तो इसको बर्दाश्त किया जा सकता है। लेकिन क्या हुकूमत की जो अपनी नाअहलियाँ हैं उसका बोझ वो आप स्टाफ पर या अवाम पर डाल सकते हैं? तो जवाब है बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि इस वक्त का जो माहौल है, इस वक्त की जो सूरत हाल है, ख़ास तौर पर मैं महकमा एजुकेशन का जिक्र करूँगा कि एक तरफ निजकारी का अमल जारी है ये कहते हुए कि वहाँ स्टूडेंट्स की तादाद कम है, और दूसरी तरफ जहाँ टीचर होने चाहिए, जहाँ स्टाफ होना चाहिए, जहाँ स्कूलों को संभालना चाहिए हुकूमत को, वहाँ संभाला नहीं जा रहा। इसका मतलब ये है कि आप नाअहलियों के ज़रिए मज़ीद ग्राउंड को तैयार कर रहे हैं, मज़ीद ऐसे स्कूलों को जो कि अब अच्छे भले चल रहे हैं, लेकिन नाअहलियों की वजह से आने वाले दिनों में वहाँ पर भी स्टूडेंट्स की तादाद वो कम हो जाएगी, और फिर आप एक फहरिस्त बनाकर कि यहाँ पर स्टूडेंट्स की तादाद कम है, इनको भी निजी शोबे के हवाले किया जा रहा है। तो ये एक ऐसा तरीक़ाकार है जो कि इस वक्त हमें कम से कम म्युनिसिपल एलिमेंट्री स्कूल चकवाल जो कि भवन चौक के करीब है, वहाँ तो ये होता नज़र आ रहा है। दानिस्ता है ना दानिस्ता है, इस पर बात हो सकती है, लेकिन ऐसा अमल दोहराया जा रहा है कि आने वाले दिनों में इसकी भी निजकारी कर दी जाए। इस स्कूल के हवाले से सब जानते हैं, एक तारीख़ी स्कूल है, 1949 में इसकी बुनियाद रखी गई, और ये सनातन स्ट्रीट में वाक़या था। उस वक्त सनातन स्ट्रीट जो इस स्कूल के हवाले से ही उसका नाम जुड़ा हुआ है, क्योंकि जहाँ ये स्कूल बनाया गया वहाँ क़याम पाकिस्तान से पहले सनातन था। हिंदुओं की आप इसको इबादतगाह कह सकते हैं। जब यहाँ से हिंदू रवाना हो गए तो फिर इसको स्कूल में तब्दील कर दिया गया। अब ना सनातन है, लेकिन सनातन स्ट्रीट वहाँ मौजूद है, ये स्कूल भी यहाँ मौजूद है। 1949 में इसकी बुनियाद रखी गई, और आज भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि मुख्तलिफ़ जगह पर ख़िदमात सर अंजाम दे रहे हैं, मुख्तलिफ़ अहम महकमों में, जिसमें पाक फ़ौज भी शामिल है, जिसमें सिविल ब्यूरोक्रेसी शामिल है, और दीगर और अहम शोबे हैं जहाँ पर लोग इस स्कूल के पढ़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं वो ख़िदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तो इसकी एक बड़ी अहमियत है, एक तारीख़ी अहमियत है। लेकिन इस वक्त ये स्कूल जो है वो बंद होने के, आप कह सकते हैं कि बंद होने की तरफ चल पड़ा है। अगर इस तरफ तवज्जो ना दी गई तो आने वाले चंद सालों में आप इसका नाम भी फहरिस्त में देख लेंगे, और ये काम बदकिस्मती के साथ दानिस्ता तौर पर किया जा रहा है। इस वक्त इस स्कूल में नर्सरी से लेकर 8वीं यानी मिडल तक वो क्लासेस मौजूद है। 9 क्लासेस के लिए इस वक्त जो अवेलेबल स्टाफ है वो हेडमास्टर समेत 5 लोग हैं। वैसे कागज़ों में तो 8 है, लेकिन 3 लोग मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से वो दस्तियाब नहीं है, यानी 3 टीचर तो दस्तियाब ही नहीं है। अब जो हेड मास्टर है, ज़ाहिर है इंतज़ामी अमूर को भी उसने संभालना होता है, तो पीछे बचते हैं 4, 163 स्टूडेंट। और अब जो नए एडमिशन है, बताया जा रहा है, मैंने मालूमात ली है कि कम से कम ये तादाद 200 तक ज़रूर पहुँच जाएगी। 200 स्टूडेंट्स के लिए 4 टीचर और 9 क्लासें। अब कौन कहाँ पूरा होगा? लामहला जब इस किस्म की सूरत हाल होगी तो वालिदैन ने फिर आखिर क्या करना है कि वो अपने बच्चे जो है वो ड्रॉप आउट करवा लेंगे, वो या इस स्कूल से निकलवा लेंगे, तो फिर ये कहा जाएगा कि स्कूल में स्टूडेंट नहीं रहे, इसलिए इसकी निजकारी वो करनी ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि ये मामला
اس کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ چکوال شہر کے بیچوں بیچ یہ اسکول موجود ہے، 1949 کا بنا ہوا، اور بڑی تعداد میں یہاں اسٹوڈنٹ اب بھی موجود ہیں۔ لوگوں کے لیے، خاص طور پر جو شہر کے اندر آباد لوگ ہیں، ان کے لیے یہ نزدیک ترین اسکول ہے۔ بچے گھر سے نکلتے ہیں، پیدل ہی چلتے ہوئے اسکول پہنچ جاتے ہیں، اور جب چھٹی ہوتی ہے تو وہ واپس اپنے گھروں میں پہنچ جاتے ہیں۔ یعنی اس وقت جو عام اسکولوں میں پڑھنے والے لوگ ہیں، کسی بھی پرائیویٹ اسکول میں جب اسٹوڈنٹ جا رہے ہوتے ہیں تو جتنی وہ فیس دیتے ہیں اتنا ہی کرائے کے مد میں ان کے اخراجات ہو جاتے ہیں۔ یہاں دونوں چیزیں آپ کے لیے آسان ہیں، یعنی فیس بھی نہیں ہے، اور اسٹوڈنٹ کیونکہ یہ اسکول بالکل بیچوں بیچ ہے شہر کے اندر، تو اسٹوڈنٹ پیدل ادھر آ جاتے ہیں، ادھر سے گھروں کو روانہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے اس اسکول کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تو ہم یہی درخواست کریں گے حکومت سے، انتظامیہ سے، چکوال کا جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، کہ وہ یہاں توجہ دے، یہاں سٹاف کو پورا کیا جائے، اور سٹاف کو چھوڑے۔ ٹیچنگ سٹاف کی تو بات الگ رہ گئی، یہاں پر نہ چوکیدار ہے، نہ صفائی کرنے والا ہے، اور نہ کلاس 4 ملازم ہے۔ یعنی اس کو بھی ٹیچر سٹاف پر ڈال دیا گیا ہے کہ اگر آپ نے صفائی کروانی ہے یا اسٹوڈنٹ سے کروائیں۔ اگر اسٹوڈنٹ سے صفائی کروائیں گے تو کوئی ویڈیو لیک ہوگی تو پھر پوچھا جائے گا کہ آپ بچوں سے صفائی کیوں کروا رہے ہیں، تو پھر اس وقت جواب تو یہی بنتا ہے کہ جب صفائی والا نہیں ہوگا تو یا سٹاف خود کرے گا یا اسٹوڈنٹ سے کروائے گا، لیکن اس وقت پھر تعدیبی کارروائی کا سامنا ہوتا ہے۔ اسی طرح چوکیدار کو ریٹائر ہوئے عرصہ ہو چکا ہے، حالانکہ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ متبادل دے دیا جاتا، لیکن وہ چوکیدار گیا، ریٹائر ہو گیا، اس کے متبادل اس وقت کوئی چوکیدار یہاں موجود نہیں ہے۔ یعنی رات کے کوئی بھی اسکول میں آ کر جو مرضی کر لے، کوئی چوری کر لے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اسی طرح کلاس 4 ملازم کبھی ہوا کرتے تھے، لیکن اب وہ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ساری صورتحال میونسپل ایلیمنٹری اسکول بھون چوک چکوال میں وہ پیش آ رہی ہے۔ اس لیے جو یہاں موجود اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے والدین، وہ بھی پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں۔ روزانہ وہ ضرور اس سلسلے میں بات بھی کرتے ہیں، اور جو اسکول کا سٹاف ہے، بالخصوص جو ہیڈ ماسٹر موجود ہیں، جو انچارج ہیڈ ماسٹر ہیں، ان سے بھی والدین آ کر ملتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ ان کے بچوں کو پڑھانے کے لیے الگ سے ٹیچر دستیاب نہیں ہے۔ کلاسیں زیادہ، ٹیچر کم، یعنی وقت مقابلہ سخت ہے اور وقت کم ہے۔ یہی حالات وہ چل رہے ہیں، تو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہاں سٹاف پورا کیا جائے۔ اگر سٹاف پورا کر دیا جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ یہاں بچوں کی تعداد تیزی سے نہ بڑھے۔ بچوں کی تعداد اور زیادہ بڑھ سکتی ہے، بس صرف آپ دھیان دیں، توجہ دیں۔ یہ وہ اسکول ہیں جو عام آدمیوں کے لیے ہیں، عام لوگوں کے بچوں کے لیے ہیں، ان کا تحفظ انتہائی ضروری ہے۔ نجکاری تو بڑا آسان سا کام ہے، آپ نے ایک فہرست میں ڈالنا ہے، بولی ہونی ہے، کسی نہ کسی کے پاس یہ چلا جائے گا۔ اصل بات تو یہ ہے کہ اس کو چلایا جائے۔ ایک وقت تھا کہ میونسپل کمیٹی چکوال براہ راست ان کی نگرانی، ان کی سرپرستی کیا کرتی تھی، اس وقت بڑے ہی اچھے چل رہے تھے۔ پھر یہ محکمہ ایجوکیشن کے پاس آگے تو ان کا حال بالکل بہاریوں والا ہوا ہے۔ یعنی نہ ان کو بنگلہ دیش اپنا شہری تسلیم کرتا ہے، اور نہ پاکستان ان کو اپنا شہری ماننے کو تیار ہے۔ ان اسکولوں کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بھی ان کے ساتھ سوتیلے والا سلوک کرتا ہے، اور جنہوں نے یہ اسکول بنائے تھے یعنی میونسپل کمیٹی چکوال، وہ اب اسے آن کرنے کو تیار نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ صورتحال بد سے بدترین ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ بھی بند ہونے کی طرف جائے، اس طرف توجہ دی جائے، ٹیچنگ سٹاف دیا جائے، یہاں پر جو کلاس 4 ملازم ہیں، چوکیدار ہیں، جو ضروریات ہیں اس کو پورا کیا جائے۔ تو پھر اگر خدا نہ خواستہ یہاں اسٹوڈنٹ نہ ہوں تو پھر آپ حق بجانب ہے کہ ان اسکولوں کی نجکاری کر دی جائے۔ لیکن اگر ایسا نہیں کیا جا رہا تو پھر یہی سمجھا جائے گا کہ حکومت پہلے خود ان سکولز میں اسٹوڈنٹس کو بھگاتی ہے، اور جب مطلوبہ تعداد بہت کم ہو جاتی ہے تو پھر اس کو نجی شعبے کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ اگر یہی گمان پختہ ہو گیا تو یہ کسی طور پر بھی کسی بھی سیاسی حکومت کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔